गाय को गाय, नरा शंसम वाजिनम वाजन्नी शैदीरम पूषणम सन्मैरीम है रथम न दुर्गादवसवा सुदानवो विश्व सम्मानो अहंसो निष्पिपरता। और कहा गया नरा इदम जना उपशुरुत नरा शंस स्विष्यते शिरिस्तम सहस्त्रा नवीतम चकोरम अरूषमे शुद्धाम है। इसी तरह के एक मंत्र में कहा गया है सहाबा किराम को गाय के मानिंद बांट दिया कि ये जमात बरेलवी से ताल्लुक़ रखते, हमने आज बांट दिया कि जमात तबलीग से ताल्लुक़ रखते। आपका मकतबे फ़िक्र कोई भी हो मुसलमानों, आप हनफी हो या आप अहले हदीस हो या आप जमात इस्लामी से ताल्लुक़ रखते हो या आप बरेलवी हो या आप देवबंदी हो या तबलीग जमात से आपका कॉन्सेप्ट हो, ताल्लुक़ हो, आई डोंट केयर, मुझे कोई लेना देना नहीं है इस बात से। अगर आपका अमल कुरान और हदीस के रोशनी में होगा, अगर आपका अमल हदीस के रोशनी में होगा, सहाबा के रोशनी में होगा और अकाबरीन के तरीके पर होगा, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला डेफिनेटली यू विल सक्सेस इन दिस वर्ल्ड एंड आफ्टर हियर आप जन्नत जाएंगे। लेकिन मैं इतना जानता हूं, आपका अमल, आपका मसलक कोई भी हो, आपको एक कलिमे की बुनियाद पर एक प्लेटफॉर्म पर जमा होना चाहिए। कोई भी मामला हो मिल्ली सियासी, कौन हनफी, कौन जमाते बरेलवी, कौन चकड़ालवी, कौन जमाते इस्लामी, अपनी जगह एक जगह पर आओ, पूछिए सबसे। जो हमारे भाई हनफी उनसे पूछे तुम्हारा कलिमा कौन सा, वो कहेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह। आप कहिए जमात इस्लामी से कि तुम्हारा कलिमा कौन सा, वो कहेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह। तुम्हारा कुरान कौन सा, यही अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन मिनल जिन्नति वन नास अज अव्वल ताखिर फ्रॉम द बिगिनिंग टू द एंड। पूछिए हमारे देवबंदी भाइयों से कि भाई तुम्हारा आखिरी नबी कौन, वो कहेंगे मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमन नबिय्यीन। हमारा नबी भी वही, आखिरी नबी वही है। और पूछिए किसी भी मकतबे फिक्र से पूछिए तो तकरीबन अराकीन बुनियन इस्लाम अला खमसिन शहादा, नमाज, ईमान, रोजा, हज, ज़कात, तकरीबन सारे मकतबे फिक्र के अंदर एक पाए जाते। जब हमारा कलिमा एक है तो हम मिल्ली और समाजी एतबार से हम अलग अलग क्यों बटे हुए हैं? अगर कोई हमारा मुसलमान भाई रफ़े यदैन करता है, अगर वो कुरान और हदीस के रोशनी में है तो वो जन्नत में जाएगा। अगर कोई रफ़े यदैन नहीं करता है, अगर वो कुरान और हदीस के रोशनी में नहीं है, तो अल्लाह उसके साथ सवाल जवाब करेगा। लेकिन हमें तो मुसलमान बनकर एक प्लेटफॉर्म पर जमा होना चाहिए। ये हमारी गलती है कि हमने अलग अलग प्लेटफॉर्म बना लिया। अगर जमात इस्लामी के ऊपर कोई परेशानी आती है या जमात देवबंदियत पर कोई परेशानी आती है तो एक दूसरे के सामने में एक दूसरे की मदद के लिए हम लोग नहीं खड़े होते। जब हमारे नबी ने कहा अल मुस्लिम का जसदिन वाहिदिन, मुसलमान एक जिस्म के मानिंद है। अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम, मुसलमान एक दूसरे का भाई है। तो हमने अपने अपने अलग प्लेटफॉर्म बनाकर एक दूसरे से दूरी क्यों पैदा की? आपका मसलक कुछ भी हो, आप अमल कीजिए अपने अपने मसलक पर। इफ यू आर गोइंग टू द राइट वे, I pray to God definitely you will success and you will receive the paradise after here। मरने के बाद आप जन्नत जाएंगे। अगर आपका यह अमल कुरान और हदीस के खिलाफ होगा, कुरान और शरीयत के खिलाफ होगा, तो अल्लाह तबारक व तआला तुमसे सवाल करेगा, आपसे सवाल करेगा। लेकिन मैं तो इतना कहने आया हूँ कि खुदारा आप हमारे इन मकतब को, हमारे इन अलग अलग जमातों को अपने मसलकी एतबार से जहाँ पर है वही रहने दें। आपका जो तरीका है नमाज पढ़ने का आप नमाज पढ़िए, आपका जो तरीका है सलाम का आप कीजिए, आपका जो तरीका है हाथ मिलाने का हाथ मिलाइए। लेकिन खुदारा इस इस्लाम को बांटने की कोशिश मत कीजिए, कलीमे को बांटने की कोशिश मत कीजिए। जब किसी मुसलमान पर कोई दिक्कत आती है तो प्लेटफॉर्म पर खड़े हो जाओ, वी आर मुस्लिम ये कहकर खड़े हो जाओ। बल्कि मैं तो पैगाम देता हूँ, मैं तो ये कहता हूँ कि वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीआ, हमारे हिंदू भाई और मुसलमान भाई कुरान करीम की इस आयत के मुताबिक एक प्लेटफॉर्म पर जमा हो जाए। कैसे? वातसिमू बिहब्लिल्लाह, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो।
تو مسلمانوں کا اللہ ایک، قل هو اللہ احد اللہ الصمد، ہندوؤں کا بھی اللہ ایک ہے، ایکو دیوہ سروبھوتیشو گوڑہ، دیو ایک پرماتما ایک۔ جب ان کا بھی دیو ایک ہے، مسلمانوں کا بھی ایک ہے، تو مسلمانوں کو اور ہندوؤں کو ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو کر باطل طاقت کا خاتمہ کرنا چاہیے۔ جب سے بھٹے الگ ہوا تو گودھرا جیسے معاملہ کانڈ سامنے آیا۔ گودھرا اب سے فیبرری سن 2002 کے اندر جو دنگا، جو فساد ہوا تھا، اس کے پیچھے کیا تھا؟ اس کے پیچھے ایک چھوٹی سی چائے کی ایک پیالی، چائے کی ایک کف، ایک چائے کے کف کے وجہ سے جھگڑا ہوا، اور اسی جھگڑے کی وجہ سے تقریباً 35 ماؤں بہنوں کی عزتیں لوٹی گئی گجرات کی دھرتی پر۔ تقریباً کئی ہزار، 5000 سے ادھک معصوموں کے لاش بچھائے گئے۔ کیا میرے ہندو بھائیوں، کیا RSS کے بھائیوں، کیا VHP کے بھائیوں، ABVP کے نوجوانوں، کیا تمہارا بھگوان الگ ہے؟ کیا مسلمانوں کا خدا الگ ہے؟ اگر مسلمانوں کا خدا الگ ہے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد، تو آپ کا بھگوان الگ نہیں ہے، بلکہ آپ کا بھگوان بھی کہتا ہے ایکم برہم دتیو ناستے نہنا ناستے کنچن۔ آپ کا بھگوان مسلمانوں کے قرآن میں جو فرمان ہے وہ غلط نہیں ہے، وہ کبھی بدلیں گے بھی نہیں، لا تبدیل لکلمات اللہ۔ یہی بات آپ کے وید میں کہی گئی، ادب دھانی ورون سورتانی، کہ ایشور کے سندیش کبھی بھی نہیں بدلتے۔ کیا آپ کا پرمیشور پرماتما الگ تھا؟ آپ کا پیدا کرنے والا کون؟ برہما۔ آپ کا پرورش کرنے والا کون؟ وشنو۔ آپ کو مارنے والا کون؟ شیو۔ مسلمانوں کو پالنے پیدا کرنے والا کون؟ آپ برہما بولتے ہیں، مسلمان الخالق بولتا ہے۔ آپ کا پال پرورش کرنے والا وشنو، آپ وشنو بولتے ہیں، مسلمان رب العالمین بولتا ہے۔ آپ کے مارنے والا شیو، آپ شیو بولتے ہیں، مسلمان القہار الجبار ملک الموت یہ بولتا ہے۔ واٹ از ڈفرینٹ؟ اگر یہ غور کیا ہوا ہوتا تو گجرات میں دنگے نہیں ہوتے، معصوم لوگوں کی۔ یہاں تک بات آتی ہے تاریخ میں، عزیز برنی کی کتاب پڑھیے، اس کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ 1 مہینے کی ایک بچی جنم ہوا اس کا ہاسپیٹل میں، وہ گھر آئے 10 دن کے بعد، وہ 1 مہینے کی بچی، اس ماں کا اس بچے کو جننے کے بعد، پیدائش کے بعد اس کا درد ختم نہیں ہوا ہوگا، مگر ان ظالموں نے اس معصوم سی 1 مہینے کی بچی کے اوپر پیٹرول ڈال کر ماں کے سامنے اس کو زندہ جلایا۔ یہی نہیں، اس کی ماں کے ساتھ ان کی عزت و آبرو لوٹی گئی۔ پوچھے گا تم سے گجرات میں فساد کرنے والوں، وہ پوچھے گا وہ پرماتما تم سے، کیا قصور تھا اس 1 مہینے کی اس بیٹی کا؟ کیا قصور تھا اس 3 مہینے کی اس بیٹی کا؟ کیا جرم تھا 9 مہینے کی اس بیٹی کا، اس بچے کا جو پیٹ میں تم نے چیر کر نکال کر باہر ہوا میں پھیلا دیے تھے؟ پوچھے گا پرماتما تم سے، ایشور کہے گا ہنسا ستیم کرو دستیا گا، کہ میں گوپی، میں کشن کنہیا، میں اس دھرتی کا وشنو کا 8واں اوتار، میں کرشن جی، میں نے کہا تھا مہا بھارت کے میدان میں، اور جس کو سنجیو نے ٹرانسلیٹ کر کے گیتا بنایا تھا، اس گیتا میں کہا تھا اہنسا ستیم کرو دستیاگا، کہ شانتی رپیشنم، شانتی بنا کے رکھنا، غصہ مت کرنا، کسی کو دھرم کے آدھار پر ٹارگیٹ مت کرنا۔ گجرات میں دنگا فساد کرنے والوں، سوال کے لیے تیار رہنا، جواب کے لیے تیار رہنا، کل قیامت میں مہاپرلے میں تمہیں ایک ایک قطرہ خون کا حساب دینا ہوگا۔ ایشور کے پاس تمہیں مرنا ہے، all must to die۔ کیا جواب دو گے؟ جب پوچھیں گے اس وقت وشنو بھی پوچھیں گے اور شری کرشن جی بھی پوچھیں گے۔ شری کرشن جی کہیں گے وشنو سے کہ آپ پوچھو، میں 8واں اوتار تھا اس دھرتی پر، آپ پوچھیں ان سے کہ انہوں نے کیوں ایسا ظلم کیا تھا۔ کیا جواب دیں گے اس وقت؟ میرے بھائیوں، پتہ ہے کیوں لوٹتے ہیں مسلمان قوم؟ ہم مسلمان قوم مذہبی اعتبار سے بٹے ہوئے ہیں۔
جس کی وجہ سے اللہ کی طرف سے جو رحمت، اللہ کی طرف سے جو مدد اور نصرت آنے والی ہوتی ہے وہ رکی ہوئی ہے، وہ نہیں آ پائے گی۔ کیوں؟ اف یو ڈیوائڈ، اگر آپ ڈیوائڈ ہو جاتے ہیں، بٹ جاتے ہیں، تو اللہ کی طرف سے مدد نہیں آتی ہے۔ خود مثال لے لو آپ کی بستی کا، کسی بھی بستی کا، جس بستی میں 3 پارٹی ہو جائے، 2 پارٹی ہو جائے، ایک اس مکھیا کے طرف، ایک اس مکھیا کے طرف ہو جائے، تو اس بستی کے اندر میں صرف لڑائی ہوتے ہیں، فساد ہوتے ہیں، ترقی کا کام نہیں ہوتا۔ لیکن جس بستی کے ٹوٹل آدمی ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو، کوئی بھی کام کرتے ہوں تو محنت اور مشورے سے کریں، تو اس گاؤں کے اندر ترقی ہوتی ہے۔ ایسے بہت ساری مثالیں موجود ہیں۔ بھارت کی فرقہ پرست طاقتوں کے بیچ میں اگر ہم نے اپنی اپنی جماعت کو ہی ہم نے سوچ لیا کہ ہم کافی ہے، وی آر انف اینڈ وی آر رائٹ وے آن دا رائٹ وے، ہم بس ہمیں ٹھیک ہے، باقی سب لوگ جہاں جانا جائے، سب کے لیے بد دعائیں کریں، تو میرے بھائیوں اگر ہم نے ایسا کیا تو ہمارے جو اچھے لوگ ہیں، جو مہاپروش لوگ ہیں، ان کو جیل میں ڈالا جائے۔ میں اکثر بولا کرتا ہوں ڈاکٹر ذاکر نائک کے بارے میں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب مسلکن جماعت اہل حدیث سے بلونگ کرتے تھے، قرآن و حدیث کے عاشق تھے، دیوانے تھے۔ ان کے مطابق پیغام اسلام کی حقیقت کو دنیا کے سامنے رکھتے تھے۔ کیا جرم تھا ان کا؟ ایک کلمہ پڑھنے والے تھے، ایک اسکالر تھے، آن دا اسپوٹ جواب دیتے تھے۔ مولانا انظر شاہ بنگلوری القاسمی حکومت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتے تھے، لیکن ان کو جیل میں ڈلوایا۔ اور ڈاکٹر صاحب کو جب جیل میں، جب ڈاکٹر صاحب کے لیے جب وارنٹ نکلا، جب نوٹس نکلا، تو ہمارے مسلمانوں میں کچھ لوگوں نے خوشیاں منائی۔ مسلمانوں نے یہ حال ہے، کیوں؟ اچھا ہوا، کیوں؟ وہ اس تنظیم کا تھا، وہ اس مکتب فکر کا تھا۔ میرے بندوں، میرے مسلم بھائیوں، اگر ہم ایک پلیٹ فارم پر کھڑے ہو جائیں، ہمیں سبق لینا چاہیے کن لوگوں سے جن کے 33 کروڑ خدا ہے، وہ ایک پلیٹ فارم پر ہے، جن کا ایک خدا ہے وہ 33 کروڑ پلیٹ فارم پر ہے۔ ہم مسلمانوں کا ایک خدا تو ہم لوگ بٹے ہوئے، ہمیں نہیں بٹنا چاہیے۔ اگر ہم بٹ جاتے ہیں تو اسی وقت ہم کمزور ہو جاتے ہیں، ورنہ کیا ہمت جی، ہم ظالم انگریز کا مقابلہ کر سکتے ہیں، تو اس گاؤں، اس ملک کے اندر جو ایسی فرقہ پرست طاقت ہے جو یہاں کے سالمیت کو خطرہ ہے، ہم ان کا بھی مقابلہ کر سکتے ہیں۔ لیکن شرط ہے کہ ہمیں متحد ہونا ہوگا، ہمیں متحد ہونا ہوگا۔ ہم اپنے اپنے مسلک کے اعتبار سے نماز پڑھیں، کوئی دقت نہیں، زندگی گزاریں، کوئی دقت نہیں، لیکن آپ کے گاؤں میں اگر 2 مسلک کے لوگ رہتے ہیں، اگر ایک کو پولیس اٹھا کر لے کر جاتی، یا ایک کے اوپر کوئی دقت آتی ہے، بیماری ہے، پریشانی میں ہے، تو دوسرے مکتب فکر کے لوگوں کو اس کا تعاون کرنا چاہیے۔ اگر کوئی 2 مکتب فکر کے لوگوں کا مدرسہ ہے، اگر ایک مدرسے میں کوئی دقت آتی ہے، پریشانی آتی ہے گورنمنٹ کے طرف سے، تو کفن باندھ کر کھڑے ہو جانا چاہیے سارے مکتبہ فکر کے لوگوں کو کہ ہاں ماں نے دودھ پلایا ہے تو میرے مدرسے میں ہاتھ لگا کر دکھاؤ۔ تب ہم بتائیں گے گورنمنٹ کو کہ all minorities to establish and administer educational institutions on their choice۔ اس وقت ہم منہ میں منہ ڈال کر، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہیں گے کہ تم میرے مدرسوں کو ہاتھ نہیں لگا سکتے۔ وہ بات میں ہم دیکھ لیں گے، اگر ہمارا کوئی جھگڑا ہے تو ہمارا الگ علماء کرام کو بیٹھ کر قرآن و حدیث کی روشنی میں ڈیسائیڈ کریں گے کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے۔ لیکن ہمیں تو ایک پلیٹ فارم پر آنا چاہیے۔ اگر اس بھارت کا مسلمان ایک پلیٹ فارم پر آ جاتا تو ڈاکٹر ذاکر نائک کو ملیشیا میں اپنی زندگی نہیں گزارنی پڑتی، ڈاکٹر ذاکر نائک کے سارے ریسرچ سینٹر سیل کر دیے گئے۔ ہم پروٹیسٹ کرتے، ہم احتجاج کرتے، اگر ہم ٹوٹل مسلمان ایک پلیٹ فارم پر ہوتے، ہمارے 600 نوجوانوں کو، معصوم نوجوانوں کو UAPA کے تحت جیل میں ڈال دیا ہے۔ UAPA کا مطلب
اس دیش کا विरोधी जो मासूम है उसको भी डाल दिया जाता है। कई सारे ऐसे मासूम उलमाए किराम को दहशत गर्दी के इल्जाम में पोटा और टाडा जैसे कानून लाकर उनको जेल में बंद कर दिया है इन जालिमों ने। आज हम एक प्लेटफॉर्म पर नहीं है मेरे भाइयों, मैं यही पैगाम देता हूँ। मैं अपने बड़े भाई रुस्तम अमीनी साहब जानते हैं इस बारे में, मैं शायद एक ऐसा मुकर्रिर हूँ, मैं कोशिश कर रहा हूँ भारत के मुसलमानों के कुरान के बुनियाद पर एक प्लेटफॉर्म पर जमा हो जाओ, अहादीस की बुनियाद पर एक प्लेटफॉर्म पर जमा हो जाओ। अगर आप एक प्लेटफॉर्म पर होते तो डॉक्टर जाकिर नायक, मौलाना अंदर शाह बेंगलोरी, मुफ्ती अब्दुल समी साहब हमारे दारुल उलूम देवबंद और जामिया सल्फिया बनारस, शाही मुरादाबाद, मज़ाहिरुल उलूम सहारनपुर, जम नदवतुल उलमा लखनऊ, हमारे इन मदरसों की तरफ इन फिरका परस्तों की निगाह नहीं उठती हम अगर एक प्लेटफॉर्म पर होते। इसलिए कि माइनॉरिटी के लोग हैं हम, मगर हमारे लिए हक हुकूक हैं। अगर कोई तुम अपने धार्मिक स्थल चला सकते हो, अगर तुम्हारे यहाँ अगर इकम्म ब्रह्मना पढ़ना पुण्य है, अगर आपके यहाँ ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो दिवस्य धीमहि धियो यो नः पढ़ना पुण्य है, तो हमारे यहाँ भी पढ़ना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम पढ़ना बाइस सवाब है। हमारे यहाँ पढ़ना भी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये हमारी आइडेंटिटी, हमारी पहचान, तभी तो हम कह सकते। लेकिन मेरे भाइयों, इसके बगैर कोई चारा नहीं। दो चीज बहुत जरूरी, एक तालीम आपकी ये मदरसे, और दूसरे नंबर पर इस कौम का मुत्तहिद होना। स्टेज पर बैठकर जो कौम को बांटने की बात करे, जो कौम को बुरा भला कहे कलिमा पढ़ने वालों को, मैं कभी भी उसके हित में नहीं जा सकता और उससे कभी भी कौम का भला नहीं हो सकता। स्टेज पर नहीं बल्कि गांव समाज में अगर ऐसा कोई आदमी पैदा होता है, अगर कोई इस तरह का काम करता है, तो आप उनकी बातों पर तवज्जो बिल्कुल मत दीजिए। मैं अरकान जलसा का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। मैं पहुंचा, अब से पहले शायद कोई प्रोग्राम मुझसे मैंने लिया था, नहीं पहुंच पाया, शायद हो सकता है मेरे जहन में नहीं है, उन लोगों को मुझसे तकलीफ़ है। मेरे भाई, मेरा रात दिन का मसला प्रोग्राम का है, सियासत में भी हूँ मैं, वो एक अलग मैटर है, वो एक अलग एक फील्ड है हमारी। सियासत की बात हम स्टेज और जलसे में नहीं करते। आपके जलसे में शायद हम नहीं पहुंच पाए, कोई दिक्कत कोई परेशानी रही होगी, लेकिन ये जो जलसा आपने किया, हमने ठान लिया था कि इस जलसे में मुझे जाना। हमें पता भी था कि मदरसे का जलसा है, कुरान और सुन्नत, कुरान और हदीस की बातें वहाँ पर होंगी, और मदरसे का जहाँ जलसा होता है अब्दुल्ला सालिम हर हाल में वहाँ पर पहुँचता है। क्यों? क्योंकि मैंने मदरसे में तालीम हासिल की है। हम जानते हैं कि अगर मदरसा है भारत में, एशिया में, तो हमारा इस्लाम जिंदा है। अगर मदरसा बन तो आपका इस्लाम दफन हो जाएगा एशिया के अंदर, आपके इस एशिया महाद्वीप में। क्यों? जब आपके मिसाल के तौर पर मदरसे में ताले लग जाएंगे, आपका अकीदा कैसे सही रहेगा? हिंदू धर्म के अंदर कैसे गलती हुई? उनके 33 करोड़ देवी देवताओं का अकीदा कैसे आया? आवागमन का अकीदा कैसे आया? उनका आवागमन का अकीदा क्या है कि मरने के बाद आदमी डायरेक्ट जन्नत या जहन्नम में नहीं जाता, बल्कि मरता है, अगर दुनिया में अच्छा था, अच्छा इंसान ऊंची लेवल पे जाता, ब्रह्मा बनता है, ब्राह्मण खानदान में पैदा होता है। लेकिन अगर चोर था तो वो फिर गाय बैल भैंस बनकर पैदा होता है, चोर था। ये कॉन्सेप्ट होता आवागमन का। कहाँ से आया ये अकीदा? क्या वेदों में है? ये अकीदा वेदों में नहीं है, ये अकीदा आर्या समाज के कुछ पढ़े लिखे तबकों का है। जब ये भारत में आए थे तो यहाँ पर चूंकि इलिटरेसी थी, भारत के पुराने लोग आदिवासी दलित हैं सबसे पुराने लोग, तो जब ये इंटेलिजेंट, जब ये पढ़ा लिखा तबका आया, इन्होंने देखा कि इनको कैसे गुलाम बना कर रखें, तो इनको कहा कि लोगों देखो हमारे पास दौलत है, हमारे पास प्रॉपर्टी। तो दलितों ने और शूद्र निचले तबके के लोगों ने कहा कि सर आप लोगों ने क्या किया जो आप लोग कुर्सी पर हैं, हम लोग नौकर हैं। तो पता इन्होंने क्या कहा? इन्होंने कहा कि हमने बहुत अच्छे काम किए, ईश्वर ने हमको ये जगह दी, तुम लोग भी अच्छा काम करोगे तो तुम लोग भी
آگے جنم میں مرنے کے بعد تو جو دوبارہ زندہ ہوگے تو تم لوگ اچھے پوسٹ پر ہوگے، اچھی جگہ پر ہوگا، ہماری جگہ پر ہوگے۔ تب سے یہ عقیدہ چلا، وہاں سے یہ عقیدہ چلا۔ وہیں پر تعلیم تھی قرآن ان کی رگوید یجروید کی کچھ نہیں، عقیدہ وہاں سے چلا۔ گائے کو مار کر کاٹ کر کھانے کا، گائے کو ماتا کہاں سے